दोस्तों भारत फर्स्ट मुल्क था जिसने टिकटॉक को बैन किया और आज अमरीकी क्या कह रहे हैं। अमरीकी कह रहे हैं क्योंकि इंडिया ने बैन किया था और हम समझते हैं इसको भी बैन किया जाना चाहिए। लेकिन इंडिया ने उस वक्त बड़ी बोल्ड मूव ली 4 साल पहले। नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने उन्होंने कहा कि ये चाइनीज़ ऐप को बंद किया जाए। पाकिस्तानी डियास्पोरा है वो पाकिस्तान के खिलाफ ऐसा प्रोपेगेंडा कर रहा है कि अब वो कह रहे हैं कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के जो चीफ हैं वो पाकिस्तान आए हैं और अब पाकिस्तान की हुकूमत और फौज जो है वो अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बेच देने लगी है, उसके बदले हम आईएमएफ से पैसे लेने लगे हैं। दोस्तों भारत फर्स्ट मुल्क था जिसने टिकटॉक को बैन किया और आपको पता होगा कि सिर्फ टिकटॉक को बैन नहीं किया था। इंडिया ने कुछ 58 के करीब ऐसी कंपनीज थी जो कि इंडिया के अंदर ऑपरेट कर रही थी और चाइनीज़ वो कंपनीज थी जो ऐसी एप्लीकेशंस रखती थी, उन सबको बैन कर दिया। और आज अमरीकी क्या कह रहे हैं। अमरीकी कह रहे हैं क्योंकि इंडिया ने बैन किया था और हम समझते हैं इसको भी बैन किया जाना चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली अमेरिका की अपनी रीजंस हैं। लेकिन इंडिया ने उस वक्त बड़ी बोल्ड मूव ली 4 साल पहले। नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने उन्होंने कहा कि ये चाइनीज़ ऐप को बंद किया जाए और जैसे मैंने पहले कहा कि 58 अदर चाइनीज़ ऐप्स थी, ठीक है जी, जिनको बंद किया गया। अब अगर आप इसको देखें कि ये जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसने कल वोट दे दिया कि उन्होंने कहा जी कि टिकटॉक जो कि चाइनीज़ ओनर है उसका और एक बड़ी इम्पोर्टेंट एक ये ऐप है, इसका नेशन वाइड बैन होना चाहिए। और अमेरिकन स्पाई चीफ्स ये कह रहे हैं कि चाइना जो है वो टिकटॉक को इस्तेमाल कर रहा है टू अंडरमाइन दी डेमोक्रेसी। दैट्स हाउ व्हाट दे आर पोर्ट्रेइंग इट। अच्छा, अगर आप देखें बेसिकली वो इंडिया का रेफरेंस दे रहे हैं कि देखिए जनाब इंडिया ने भी किया था, ठीक है जी। अब ये है कि यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में वोट हुआ है 352-65 मीन्स के बहुत बड़ा मतलब एक वोट है कि बंद किया जाए इसको। बड़े पैमाने पे देखें लोगों ने वोट डाले हैं और यहाँ वो कहते हैं इसको बंद करें, या वो कह रहे हैं इसको एप्पल एंड गूगल के ऐप स्टोर से अमेरिका में ख़त्म कर दें। और अब ये बिल सेनेट के पास चला गया है फॉर द अप्रूवल। इफ सेनेट पासिस दिस बिल देन द प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, अभी मैं वाइट हाउस की एक स्टेटमेंट देख रहा था, वो कह रहे थे कि अगर कांग्रेस पास कर देगी तो मैं कर दूंगा, मैं ऐसे नहीं कह रहा। सो इट मीन्स दैट द जो बाइडेन इज नॉट डूइंग एनी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर द वे ट्रम्प डिड। सो अमेरिका जो है जब से ये इसकी लॉन्च हुई है 2016 के अंदर, अमेरिका के अंदर ये बड़ी पॉपुलर ऐप है, ठीक है। और फ्रेंकली स्पीकिंग मैं आपको अगर अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं, इट कंज्यूम्स अ लॉट ऑफ टाइम, ट्रस्ट मी। ये आपका बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो लेती है, ये आपका टाइम खा जाती है। मैं आई वॉज नॉट अ यूज़र ऑफ इसका जो टिकटॉक का। मैं तो फ्रेंकली स्पीकिंग मैं समझता था ये कोई इतनी अच्छी ऐप नहीं है इस्तेमाल करना। बट देन आई स्टार्टेड वॉचिंग इट इनिशियली, इसके अंदर कुछ कंटेंट को, जस्ट टू सी दैट हाउ द सोसाइटी इज़ डूइंग, व्हाट सोसाइटी इज़ डूइंग एंड इन विच डायरेक्शन सोसाइटी इज़ मूविंग। दैट वाज बेसिकली मेरा इसमें था कि जस्ट टू अंडरस्टैंड कि हम देखें कि सोसाइटी किस अंदाज से ऑपरेट कर रही है, सोसाइटी का क्या तरीकाकार है, लोग क्या कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं। मतलब एक in case we are disconnected from the peripheral areas of the country, हम उस तरह मीडिया हमारे सामने चीज़ें नहीं लेके आता। तो मेरे लिए एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स एंड स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस इट वाज नेसेसरी टू अंडरस्टैंड कि क्या हो रहा है। टिकटॉक वाज द बेस्ट फोरम टू मेक अस अंडरस्टैंड ऑन दिस, एटलीस्ट फॉर मेरे लिए। बट लेटर ऑन आई स्टार्टेड रियलाइजिंग कि ये आई डोंट यूज़ इट एट द डे। मैं इसको रात को सोते वक्त कोई थोड़ी देर इस्तेमाल करता हूँ कि चलो देन आपको मीठी मीठी नींद आ जाती है, जस्ट शेयर माय व्यू। बहरहाल this is a sheer wastage of time, frankly speaking, and the content is largely कोई इतना अच्छा कंटेंट भी नहीं होता, आपको चीज़ें पता चल गई हुई हैं, वेस्टेज है, बहुत सारी चीज़ें हैं। एंड देन एट द एंड ऑफ द डे आपको पता है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना इसको कंट्रोल करती है। और और मज़े की बात यह है कि चाइना ये तो कहता है कि हमारी ऐप यूज़ करें, बट आपकी ऐप चाइनीज़ अपने मुल्क में नहीं चलाना देते।
ٹھیک ہے. سو جو چائنیز ڈیجیٹل ایکو سسٹم ہے, they control everything, but what they want is کہ the democracy should let it be here. میرا خیال ہے انڈیا میں بھی جو میجورٹی لوگ ٹک ٹاک استعمال کرتے ہیں, they do it obviously through VPNs and all that. آپ ایسا کنٹینٹ دیکھیں جس میں you get educated, you get آپ کو لرننگ ہو, لیکن دین پھر وہ کہتے ہیں جی کہ ہر طرح کا بندہ پڑھا لکھا نہیں ہے. اگر let's say اس ملک کے اندر اگر ایک بڑی تعداد میں لوگوں کے پاس اسمارٹ فونس ہیں تو سارے تو پڑھے لکھے نہیں ہیں. سو فار دے لئے ٹائم انجوائے کرتے ہیں. دین اگر آپ ٹک ٹاک نہیں دیکھیں گے تو یوٹیوب شارٹس پہ چلے جائیں گے, فیس بک ریلس پہ چلے جائیں گے, مطلب اس طرح کی چیزیں وہاں پہ موجود ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ انسٹاگرام کا کنٹینٹ مجھے ذاتی طور پہ بڑا ڈیسنٹ اچھا لگا ہے. بہرحال آئی ایم ناٹ ہیئر ٹو promote one or reject the other. I'm here just to share that what has happened basically. طاہر صاحب, پاکستان کے حالات اس طرح کے ہیں کہ جو پاکستانی ڈیاسپورا واشنگٹن میں بیٹھا ہے, کیونکہ آپ بھی واشنگٹن میں ہیں, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو پاکستانی ڈیاسپورا ہے وہ پاکستان کے خلاف ایسا پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے جو چیف ہیں وہ پاکستان آئے ہیں, اور اب پاکستان کی حکومت اور فوج جو ہے وہ اپنا نیوکلیئر پروگرام بیچ دینے لگی ہے, اس کے بدلے ہم آئی ایم ایف سے پیسے لینے لگے ہیں. طاہر صاحب, یہ جتنے لوگ آئی ایم ایف کی بلڈنگ کے باہر پروٹیسٹ کر رہے ہیں, طاہر صاحب یہ کیا شرمندگی کی بات ہے. میں سمجھتا ہوں بھارت ایک اور پاکستان کی جو پوزیشن ہے ایک ایڈورسیل پوزیشن ہے, ایڈورسریز ہیں, لیکن انتہائی ڈیسنسی سے پیش آتے ہیں. مطلب بھارت کی سرکار کبھی بھی یا ان کے لوگ کبھی بھی اس طرح کی بات نہیں کرتے کہ پاکستان نے اپنا نیوکلیئر پروگرام بیچ دے گا. یہ ہمارے لوگ اتنے اندھے ہو گئے ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اپنے ملک کے خلاف کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنا نیوکلیئر ویپن بیچ دیں گے. طاہر صاحب یہ کیا فالٹ لائن مسئلہ کیا ہے ہمارا؟ بلکہ بھارت جس کی آپ بات کر رہے ہیں, مودی صاحب نے شہباز شریف صاحب کو مبارکباد پیش کی تھی جب وہ اپنا پرائم منسٹرشپ جیتے ہیں. اس میں ڈیسنسی ہوتی ہے ایک چیز کو ریکگنائز کرنا. چیما صاحب, میں نے بالکل ایگزیکٹلی وہ ویڈیو دیکھی ہے جو اس وقت گردش کر رہی ہے کہ آئی ایم ایف کے سامنے کچھ 20-25 لوگ ہیں جو کٹھے ہیں, میں جن کو پرسنلی جانتا ہوں, اور پچھلے دنوں میرے خلاف بھی انہوں نے کچھ باتیں کی تھیں اس میں. لیکن چیما صاحب, میں خاص کر آج اپنے دکھ کا اظہار کروں گا, جو نعرے لگا رہے ہیں آرمی چیف صاحب کے نام لے کے, آئی ایس آئی کے چیف صاحب کا نام لے کے وہ نعرے لگا رہے ہیں, وہ فیصل نصیر صاحب ان کے بارے میں نام لے کے نعرے لگا رہے ہیں, which is nothing to do with IMF. اور سب سے بڑی میں بات بتانا چاہوں گا, ان کو کسی نے یہ نہیں بتایا کہ آئی ایم ایف جو ہے اس کا اپوزیشن پارٹی کے ساتھ کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے. انہوں نے خود سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ وی آر مانیٹری ایجنسی, وی آر اے فائنینشیل انسٹیٹیوشن, وی آر ناٹ اے پولیٹیکل آرگنائزیشن. ہمارا سیاست کے ساتھ کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے. خان صاحب کو میں پھر گلا دوں گا اس چیز کا. خان صاحب جو کہ آکسفورڈ کے گریجویٹ ہیں اور اس وقت وہ پیرو مرشد بن چکے ہیں, ان کو آکسفورڈ یہ نہیں سکھا سکا کہ یو ہیو ٹو اپروچ این اپروپریٹ آرگنائزیشن اینٹی, اپروپریٹ اینٹی. میں نے شاید کل ہی یہ کہا تھا کہ آپ ریپبلکن پارٹی کو لیٹر لکھ دیں کیونکہ وہ پولیٹیکل پارٹی ہے, آپ ڈیموکریٹ پارٹی کو لکھیں کہ آپ ہماری بات, یار آئی ایم ایف کو جا کے کہنا اور پھر اس کے سامنے کھڑے ہو کے آپ آرمی چیف کا نام لے کے گالیاں نکال رہے ہیں. اور اس میں مجھے یہ بتائیں چیما, فائدہ کس کا ہے؟